नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, 26वें पारे के रुबा चहारम का तर्जुमा हाज़िर खिदमत है। मोमनो मर्द मर्दों से तमस्कर ना करें। मुमकिन है जिनका मजाक उड़ाया जा रहा हो उनसे बेहतर हों, और ना औरतें औरतों से तमस्कर करें। मुमकिन है वो जिनका मजाक उड़ा रही हैं उनसे अच्छी हों। और अपनों को आपस में ऐब ना लगाओ और ना एक दूसरे का बुरा नाम रखो। ईमान लाने के बाद बुरा नाम रखना गुनाह है, और जो लोग तौबा ना करें वो जालिम हैं। ए अहले ईमान, बहुत गुमान करने से परहेज़ करो कि बाज़ गुमान गुनाह है, और एक दूसरे के हाल का तजस्सुस ना किया करो। और ना तुम में से कोई किसी की गीबत करे। क्या तुम में से कोई इस बात को पसंद करेगा कि मरे हुए भाई का गोश्त खाए? उससे तो तुम ज़रूर नफ़रत करोगे। तो गीबत ना करो और अल्लाह का डर रखो। बेशक अल्लाह तौबा करने वाला मेहरबान है। लोगों, हमने तुमको एक मर्द और एक औरत से पैदा किया और तुम्हारी कौमें और कबीले बनाए ताकि एक दूसरे को शनाख्त करो। बेशक अल्लाह ने के नज़दीक तुम में ज़्यादा इज़्ज़त वाला वो है जो ज़्यादा परहेज़गार है। बेशक अल्लाह सब कुछ जानने वाला, सबसे ख़बरदार है। देहाती कहते हैं कि हम ईमान ले आए। कह दो कि तुम ईमान नहीं लाए, बल्कि यूँ कहो कि हम इस्लाम लाए, और ईमान तो अभी तुम्हारे दिलों में दाखिल ही नहीं हुआ। और अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल की फरमाबरदारी करोगे तो अल्लाह तुम्हारे माल में से कुछ कमी नहीं करेगा। बेशक अल्लाह बख्शने वाला है, मेहरबान है। मोमिन तो वो है जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए, फिर शक में ना पड़े और उन्होंने अल्लाह की राह में अपने मालों और अपनी जानों से याद किया। यही लोग ईमान के सच्चे हैं। उनसे कहो कि क्या तुम अल्लाह को अपनी दीनदारी जताते हो? और अल्लाह तो आसमान और ज़मीन की सब चीज़ों से वाकिफ़ है, और अल्लाह हर चीज़ को खूब जानता है। ये लोग तुम पर एहसान रखते हैं कि मुसलमान हो गए हैं। कह दो कि अपने मुसलमान होने का मुझ पर एहसान न रखो, बल्कि अल्लाह तुम पर एहसान रखता है कि उसने तुम्हें ईमान का रास्ता दिखाया, बशर्ते कि तुम सच्चे मुसलमान हो। बेशक अल्लाह आसमानों और ज़मीन की पोशीदा बातों को जानता है, और जो कुछ तुम करते हो उसे देखता है। दोस्तों, यहाँ से सूरह काफ शुरू होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काफ, कुरान मजीद की कसम कि तुम पैगंबर हो। असल बात यह है कि उन लोगों ने तज्जब किया कि उन्हीं में से खबरदार करने वाला उनके पास आया, तो काफिर कहने लगे कि ये बात तो बड़ी अजीब है। भला जब हम मर गए और मिट्टी हो गए तो फिर ज़िंदा होंगे? ये ज़िंदा होना अकल से बईद है। उनके जिस्मों को ज़मीन जितना खा खा कर कम करती जाती है। हमको मालूम है और हमारे पास तहरीरी यादाश्त भी है। बल्कि अजीब बात यह है कि जब उनके पास दीन हक आ पहुँचा तो उन्होंने उसको झूठ समझा। सो ये एक उलझी हुई बात में पड़े हुए हैं। क्या उन्होंने अपने ऊपर आसमान की तरफ निगाह नहीं की कि हमने उसको कैसे बनाया और सजाया, और उसमें कोई शिगाफ तक नहीं? और ज़मीन को देखो, उसे हमने फैलाया और उसमें पहाड़ रख दिए और उसमें हर तरह की खुशनुमा चीज़ें उगाईं ताकि रजू लाने वाले बंदे हिदायत और नसीहत हासिल करें। और हमने आसमान से बरकत वाला पानी उतारा और उससे बाग उगाए और खेती का अनाज और लंबे लंबे खजूर के दरख्त जिनका गाबा तय बतय होता है। ये सब कुछ बंदों को रोज़ी देने के लिए किया है। और इस पानी से हमने मुर्दा ज़मीन को ज़िंदा किया। बस इसी तरह क़यामत के रोज़ निकल पड़ना है। उनसे पहले नूह की कौम और कुएँ वाले और समूद वाले लोग जुटला चुके, और आद और फ़िरौन और लूत के भाई और बन के रहने वाले और तब्बा की कौम। गर्ज हर एक ने पैगंबरों को जुटलाया तो हमारी धमकी भी पूरी होकर रही। तो क्या हम पहली बार पैदा करके थक गए हैं? नहीं, बल्कि ये असर नौ पैदा करने के बारे में शक में पड़े हुए हैं। और हम ही ने इंसान को पैदा किया, और जो ख्यालात उसके दिल में गुजरते हैं हम उनको जानते हैं। और हम तो रगे जान से भी ज़्यादा उसके करीब हैं। जब वो कोई काम करता है तो दो लिखने वाले जो दाएँ बाएँ बैठे हैं लिख लेते हैं। कोई बात उसकी ज़ुबान पर नहीं आती मगर एक निगहबान उसके पास लिखने को तैयार रहता है। और मौत की बेहोशी हकीकत खोलने को तारी हो गई। ऐ इंसान, यही वो हालत है जिससे तू भागता था, और सूर फूंका जाएगा। यही अज़ाब की धमकी का दिन है। और हर शख्स हमारे सामने उस हाल में आएगा कि एक फ़रिश्ता उसके साथ हाँकने वाला होगा और एक उसके माल की गवाही देने वाला। ये वो दिन है कि उससे तो गाफिल हो रहा था और हमने तुझ पर से पर्दा उठा दिया, तो आज तेरी निगाह तेज़ है। और इसका हम नशीं फ़रिश्ता कहेगा कि ये अमालनामा मेरे पास तैयार है। हुक्म होगा कि हर सरकश नाशुक्रे को दोज़ख में डाल दो। जो माल में बुखल करने वाला, हाथ से बढ़ने वाला, शुबा निकालने वाला था, जिसने अल्लाह के साथ और मबूद मुकर्रर कर रखे थे, तो उसको सख्त अज़ाब में डाल दो।
اس کا ساتھی شیطان کہے گا کہ اے ہمارے پروردگار میں نے اس کو گمراہ نہیں کیا تھا بلکہ یہ آپ ہی رستے سے دور بھٹکا ہوا تھا۔ اللہ کہے گا کہ میرے حضور میں رد و قد نہ کرو، تمہارے پاس پہلے ہی عذاب کی وعید بھیج چکا تھا، وہ میرے ہاں بات بدلا نہیں کرتی اور میں بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہوں۔ اس دن ہم دوزخ سے پوچھیں گے کہ کیا تو بھر گئی؟ وہ کہے گی کہ کچھ اور بھی ہے، اور بہشت پرہیزگاروں کے قریب کر دی جائے گی کہ ان سے مطلق دور نہ ہوگی۔ یہی وہ چیز ہے جس سے تم کا وعدہ کیا جاتا تھا، یہی حق جو لانے والے حفاظت کرنے والے سے، جو رحمان سے بن دیکھے ڈرتا رہا اور جو کرنے والا دل لے کر آیا، اس میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ، یہ ہمیشہ رہنے کا دن ہے، وہاں جو چاہیں گے ان کے لیے حاضر ہوگا، اور ہمارے ہاں اور بھی بہت کچھ ہے، اور ہم نے ان سے پہلے کئی امتیں ہلاک کر ڈالیں، وہ لوگ ان سے قوت میں کہیں بڑھ کر تھے، پھر وہ شہروں میں گشت کرنے لگے، کیا کہیں بھاگنے کی جگہ ہے؟ جو شخص دل آگاہ رکھتا ہے یا دل سے متوجہ ہو کر سنتا ہے اس کے لیے اس میں نصیحت ہے۔ اور ہم نے آسمانوں اور زمین کو جو مخلوقات ان میں ہیں سب کو 6 دن میں بنایا، اور ہم کو ذرا بھی تھکن نہیں ہوئی، تو جو کچھ یہ کفار بکتے ہیں اس پر صبر کرو، اور آفتاب کے طلوع ہونے سے پہلے اور اس کے غروب ہونے سے پہلے اپنے پروردگار کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرتے رہو، اور رات کے بعض اوقات میں بھی نماز پڑھو اور اس کے نام کی تسبیح کرو، اور سنو جس دن پکارنے والا نزدیک کی جگہ سے پکارے گا، جس دن لوگ ایک زور کی آواز یقیناً سن لیں گے، وہی نکل پڑنے کا دن ہوگا۔ ہم ہی تو زندہ کرتے ہیں اور ہم ہی مارتے ہیں، اور ہمارے ہی پاس لوٹ کر آنا ہے۔ اس دن زمین ان پر پھٹ پڑے گی اور وہ جھٹ پٹ نکل کھڑے ہوں گے۔ اس طرح سے جمع کرنا ہمیں آسان ہے، یہ لوگ جو کچھ کہتے ہیں ہمیں خوب معلوم ہے، اور تم ان پر زبردستی کرنے والے نہیں ہو، پس جو میرے ذات کی دھمکی سے ڈرے اس کو قرآن کے ذریعے سے نصیحت کرتے رہو۔ دوستو یہاں سے سورہ زاریات شروع ہوتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بکھیرنے والی ہواؤں کی قسم جو اڑا کر بکھیر دیتی ہیں، پھر پانی کا بوجھ اٹھاتی ہیں، پھر آہستہ آہستہ چلتی ہیں، پھر اس چیز کو یعنی بارش کو تقسیم کرتی ہیں کہ جو وعدہ تم سے کیا جاتا تھا وہ یقیناً سچا ہے، اور انصاف کا دن ضرور واقع ہوگا، اور آسمان کی قسم جس میں کئی رستے ہیں کہ اے اہل مکہ تم ایک اختلاف والی بات میں پڑے ہوئے ہو، اس سے یعنی عقیدہ آخرت سے وہی پھرتا ہے جو اللہ کی طرف سے پھیرا جائے۔ اٹکل دوڑانے والے ہلاک ہوں جو بے خبری میں بھولے ہوئے ہیں، پوچھتے ہیں کہ جزا کا دن کب ہوگا؟ وہ دن ہوگا جب ان کو آگ میں عذاب دیا جائے گا۔ اب اپنی شرارت کا مزہ چکھو، یہ وہی ہے جس کے لیے تم جلدی مچایا کرتے تھے۔ بے شک پرہیزگار بہشتوں اور چشموں میں ہوں گے، اور جو نعمتیں ان کا پروردگار انہیں دیتا ہوگا انہیں لے رہے ہوں گے۔ بے شک وہ ان سے پہلے نیکیاں کرتے تھے، رات کے تھوڑے سے حصے میں سوتے تھے، اور صبح کے اوقات میں بخشش مانگا کرتے تھے، اور ان کے مال میں مانگنے والوں اور نہ مانگنے والوں دونوں کا حق ہوتا ہے۔ اور یقین کرنے والوں کے لیے زمین میں بہت سی نشانیاں ہیں، اور خود تمہاری جانوں میں تو کیا تم دیکھتے نہیں؟ اور تمہارا رزق اور جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے آسمان میں ہے، تو آسمان اور زمین کے مالک کی قسم یہ اسی طرح قابل یقین ہے جس طرح تم بات کرتے ہو۔ اے نبی کیا تمہارے پاس ابراہیم کے معزز مہمانوں کی خبر پہنچی؟ جب وہ ان کے پاس آئے تو سلام کہا، انہوں نے بھی جواب میں سلام کہا۔ دیکھا تو ایسے لوگ کہ نہ جان نہ پہچان۔ پھر وہ اپنے گھر جا کر ایک بنا ہوا موٹا بچڑا لائے اور کھانے کے لیے ان کے آگے رکھ دیا۔ کہنے لگے کہ آپ تناول کیوں نہیں فرماتے؟ اور ان سے خوف محسوس کیا۔ انہوں نے کہا کہ خوف نہ کیجیے، اور ان کو ایک دانش مند لڑکے کی بشارت سنائی۔ تو ابراہیم کی بیوی چلاتی آئیں اور اپنا منہ پیٹ کر کہنے لگیں کہ ایک تو میں بڑھیا اوپر سے بانجھ۔ انہوں نے کہا تمہارے پروردگار نے یوں ہی فرمایا ہے، وہ بے شک صاحب حکمت ہے، خبردار ہے۔ دوستو 26ویں پارے کے ربع چہارم کا خلاصہ سن لیں۔ مومن مردوں اور عورتوں کا مردوں کا اور عورتوں کا مذاق نہ اڑائیں۔ ممکن ہے جس کا مذاق اڑایا جا رہا ہو وہ مذاق اڑانے والے سے بہتر ہوں، اور آپس میں ایک دوسرے کو عیب نہ لگایا کرو، اور نہ برے نام رکھو۔ ایمان لانے کے بعد برا نام رکھنا گناہ ہے، اور جو توبہ نہ کرے وہ ظالم ہے۔ مومنوں بہت گمان کرنے سے بچو کہ بعض گمان گناہ ہیں، اور ایک دوسرے کی ٹوب میں نہ لگے رہو، اور نہ غیبت کیا کرو۔ کیا کوئی اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانا پسند کرے گا؟ تو غیبت نہ کرو اور اللہ سے ڈرو۔ تمہاری قومیں اور قبیلے تمہاری شناخت ہیں۔ اللہ کے نزدیک زیادہ عزت والا وہ ہے جو پرہیزگار ہے۔ دوستو اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ تمہاری بھی اور ہم سب کی کورونا سے اور سب بیماریوں سے حفاظت فرمائے، آمین۔